شو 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 शुफ शुफ। तो इन्होंने बड़ा लोगों को उल्लू बनाया हुआ है, बहुत बड़ा क्राउड सरकार के गिर्द जमा हो गया है, फूंकों से लगड़े ठीक हो रहे हैं, आंखों से पता नहीं क्या क्या निकाल रहे हैं। इस पे मैंने पहले वो बेचारे नासिर मदनी ने बयान किया था कुछ, उसको उठा के किस तरह से मारा गया, पीटा गया। तो मैंने भी जब बयान किया, मैंने कहा भाई इतनी फूंके अगर आपके पास हैं तो आगा खान हॉस्पिटल में एक सिलेंडर भरवा दो, तो जो भी माजूर लोग होंगे उन पे स्प्रे कर दिया करो, ठीक हो जाएंगे। लोग डर रहे हैं उसके खिलाफ बोलते हुए ना, क्योंकि बहुत पावरफुल आदमी है और हमारी कौम का एक बहुत बड़ा तबका जो एजुकेटेड भी है और उसके पास पावर भी है, वो उसका मुरीद बना हुआ है, क्योंकि बेवकूफ़ों की पाकिस्तान में कमी नहीं है और हुकूमत तो कंट्रोल करती नहीं है इन चीज़ों पे। सऊदी अरब में ये मंजन नहीं चलते, यूएई में भी नहीं चलेगा ये मंजन, अरबों में नहीं चलता ज़्यादातर इस तरह का मंजन। किसी अरबी को मंजन बेचना होता है तो वो भी यहाँ आता है, जैसे इराक़ से आया था ना पिछले साल, आपको बताया कि रूहानी टोपी ड्रामा, बड़े लोग उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए थे। मैंने उसके खिलाफ भी बयान दिया था, भाई ये मंजन है, तो लोग नहीं मान रहे थे। मुझ पे भी दबाव आया कि नहीं आप अपने बयान से रुजू करो, ये तो बड़े पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं। फिर बाद में जब पता चला कि मंजन है, तो मैं तो बार बार कहता हूँ ये रूहानी के नाम पे जो भी, देखो बुजुर्ग की डेफिनेशन क्या है। बुजुर्ग कहते हैं जो खुद भी गुनाहों से बचता हो और दूसरों को भी बुराइयों से रोकता हो। अच्छा, ये जो मैं क्लिप रिकॉर्ड करवा रहा हूँ इसका नाम रखें इकरारुल हसन जिंदाबाद। ये मैं इकरारुल हसन को अप्रिशिएट करने के लिए मैं तस्करा कर रहा हूँ, इसलिए मैंने साथियों से कहा कि मैं इस पे बात करूंगा ना तो उसका नाम ही रख देना इकरारुल हसन जिंदाबाद और आगे फूंके बना देना बहुत सारी। चाहिए था कि यार एक आदमी खुलेआम लोगों को उल्लू बना रहा है और बेचारी आवाम तो बेवकूफ होती है, वो तो वीडियो देख देख के लंगड़ा था, शुफ किया है, सही चलना शुरू हो गया, वो बेवकूफ बन रही है। तो ये किसकी जिम्मेदारी थी असल में? ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। जैसे सऊदी अरब में ये शुफ वाली सरकार जरा एक फूंक तो लगाए ना, ऐसे लोगों की फौरन सऊदी गवर्नमेंट 2 मिनट में सारी फूंके निकाल दी। ये रूहानियत के नाम पे जितने मंजन इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में बिकते हैं, पूरी दुनिया में कहीं नहीं बिकते। ये जिन चुड़ैल भूत भगाने वाले भी सारे आपको यहीं मिलेंगे, सऊदिया में नहीं मिलेंगे। अगर सऊदिया में है तो यहां से बंदा गया हुआ उनको खराब कर रहा होगा जाके, वहां करनी है। तो इसलिए ये सबसे पहली जिम्मेदारी किसकी है? गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि इनको भी और इन जैसे जितने लोग हैं उनको कंट्रोल करे। ये जो खोल के बैठे हुए हैं ना, संग दिल महबूब आपके कदमों में, और ये जो कितने नारे लगे हुए हैं, पता नहीं क्या क्या गंद लोगों को जादू के नाम पे पिला रहे होते हैं, गंदे खून और ऊट पटांग अमलियात, फलीते और पलीते, इन सबको गवर्नमेंट पर लाजिम है कंट्रोल करे, इनके धंधों को खत्म करे। समझते हो कि नहीं समझते हो? जो भी रूहानियत के नाम पे दुकान खोल के बैठा हुआ बंद करे भाई। हाँ, दम करना रुकिया शरीयत से साबित है। कल मेरे पास एक आदमी आया, बेचारे पे जिन था, तो वाकई लग रहा था कि इसके पे, तो मैंने उसको कहा, मैंने कहा कहते मैं क्या करूं? मैंने कहा भाई आप, मैंने भी उस पे दम कर दिया। मैंने कहा आप जाओ अपने महल्ले के इमाम से, जो भी नेक आदमी हो उनसे दम करवा लो, बस इससे आगे बढ़ने की कोशिश, ठीक हो जाओ ठीक है, नहीं हो तो सब्र करो। इससे आगे लिमिट को क्रॉस किया ना, वो किसी सरकार के पास चले गए या आमिल के पास चले गए। मैंने कहा वक्ती फायदा होगा, इसकी गारंटी दे रहा हूं, लेकिन इससे बड़ी मुसीबत में फंसोगे और फंसते चले जाओ इन तावीज़ गंडों में। और ये जो इस किस्म की जो फलीते, और असल में तो लफ्ज़ है फतीला, धागे को बोलते हैं, ये लोग धागे वागे भी पढ़ते हैं ना, तो लफ्ज़ है फतील। तो हमारे हजरत इसको बिगाड़ के पढ़ते थे फलीता। लोग चूंकि लोगों को उर्दू सही नहीं आती, अरबी का लफ्ज़ है ये, तो फतील को लोग फलीता बोल देते हैं। तो हजरत ने उसका नाम रख दिया पलीता। हजरत ने फरमाया कुछ पब्लिक ने बिगाड़ा है, कुछ हम इसको बिगाड़ देते हैं ताकि इसकी अजमत लोगों के दिलों से निकले। तो ये जो आजकल लूट पटांग किस्म की हर धागा, कोई इधर बांधा हुआ है, कोई इधर धागा बांधा हुआ है, इधर कुछ बांधा हुआ है, इधर कुछ बांधा हुआ है, इधर कुछ बांधा हुआ है। अब हमें देखो, हमने कोई धागा शागा नहीं बांधा हुआ, तो हमारे वाले साहब भी नहीं मानते थे, हमारी दादी भी नहीं मानती थी। हमने जिनको अपने बुजुर्गों को अपनी ज़िंदगी में देखा, अपने ख़ानदान के बड़ों को, अपने शेख को भी देखा, सबके सारे मसाइल अल्लाह का शुक्र है हल हो रहे हैं। और सारे मसाइल तो दुनिया में हल
ہو بھی نہیں سکتے. کبھی پریشانیاں بھی آتی ہیں, کبھی خوشیاں. ہمارے ساتھ بھی یہ چلتا رہتا ہے. آپ کو جب میں ممبر پہ بیٹھا ہوا خوش نظر آ رہا ہوں تو کیا مطلب مجھے کوئی پریشانی نہیں آتی؟ ہر طرح کی آتی ہیں بھائی. ہم بھی اسی سوسائٹی کے ہیں. کبھی گھر میں عزت ہوتی ہے, کبھی طبیعت سے بےزتی ہو جاتی ہے گھر میں. الحمدللہ سب کے ساتھ ہوتا ہے بھائی. ہم یہ دعوے ہی نہیں کرتے. لوگ بڑے بڑے دعوے کر رہے ہوتے ہیں, میرا اتنا روب ہے بھائی. ہمارا تو تھوڑا بہت روب ہے, کچھ برداشت کر لیتے ہیں, کچھ بےزتی ہو جاتی ہے. اس کے بعد یہ ضرور ہے, اللہ نے ایک کوالٹی رکھی ہے, جب زیادہ بےزتی ہوتی ہے فیل ہونا ختم ہو جاتی ہے. تو اچھا کر رہا ہے بھائی, اچھا کر رہا ہے, سمجھ میں دو چار کی طرح نظر آ رہا ہے کہ یہ اچھا ہو گیا. ہمارے لیڈروں میں کوئی اچھا کام کرے گا تو جو اپوزیشن کے ہیں وہ کہتے ہیں اصل میں یہ تو لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے. آپ کا جب وہ لیڈر ہوگا تو بیوقوف نہیں بنا رہا, جب اپوزیشن میں ہوگا تو وہ کیا کر رہا ہے, بیوقوف بنا رہا ہے. تو جو بھی اچھا کام کر رہا ہے آپ نے کیا کرنا ہے, اپریشیٹ. تو اقرار الحسن نے خاندانی کام کیا ہے. آپ کی ذمہ داری ہے کہ اقرار الحسن کے اس کلپ کو وہ کام کیا کہ اس نے بتایا کہ یہ ایسے فراڈ ہوتا ہے, آپ کو اس طرح سے چیزیں نکال لی جاتی ہیں, زنجیریں, یہ سب ہاتھ کی صفائیاں ہیں. یہ جو سوئیاں انڈوں سے نکالتے ہیں نا, یہ بڑی ڈرامے بازی ہے. یہ عامل لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ جن چڑیل بھوت ہے اور یوں کیا انڈا نکال دیا, ہوتا ہی ہے. پھر اس میں سوئیاں ہوتی ہیں. تو یہ سب ہاتھوں کی صفائیاں ہوتی ہیں, یہ شعبدے ہوتے ہیں. اچھا گورے انگریزوں میں ایک اچھی بات کیا ہے, انگریزوں میں بھی یہ ڈرامے ہیں لیکن وہ اس کو ڈرامہ ہی کہتے ہیں. وہ مذہبی تڑکا لگا کے روحانیت کے نام پہ بیچتے نہیں ہیں. گورے جو ہے نا, آپ نے دیکھا ہوگا کبوتر نکال رہے ہیں اور میجک شو ہوتے ہیں نا ان کے ہاں, تو اس کو شو ہی سمجھتے ہیں وہ. اب ایسا نہیں ہوتا گورے یہ میجک شو کر کے اب منجن بیچنا شروع کر دیں کہ اس کا مطلب ہم پہنچی کی سرکار ہے, اب پھونکے لگاؤ اور ہدیے لو لوگوں سے. وہ کہتا بھائی ایک میجک ہے, نظر کو کیا ہے, یہ ایک دھوکہ ہے, تو ایک فن ہے, پیسے لے کے سکھا بھی دیتے ہیں وہ فن. تو انہوں نے اس کو جتنی اوقات تھی اتنا رہنے دیا. ہمارے ہاں مذہب کا منجن بکتا ہے. اور یہ جتنے بھی جن چڑیل بھوت والے کیسز ہیں نا, یہ مذہبی لوگوں میں ہی ملیں گے آپ کو. میں جاپان گیا نا, وہاں کسی جیپنیز پہ جن چڑیل بھوت نہیں دیکھا. میں نے تفتیش کی, میں نے کہا یار یہاں جن چڑیل بھوت آتے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں آتے ہیں. ان لوگوں پہ آتے ہیں جو ان کے مذہبی لوگ ہیں اور جن کا مذہبی اسکالر سے تعلق ہے, جو ان کے مندر میں یا جو بھی ان کی عبادت گاہ میں بیٹھا ہوا ہوگا نا, وہاں جاؤ گے تو جن بھی آئے گا, بھوت بھی آئے گا اور چڑیل بھی. انگریزوں میں بھی جن چڑیل بھوت ایک بھی نہیں ہے, لیکن جن کا پادریوں سے تعلق ہے نا, ان پہ جن بھی, بھوت بھی اور چڑیل بھی. اور پادری جن بھی اتارے گا, بھوت بھی اتارے گا, چڑیل بھی اتارے گا. ہندوستان میں, انڈیا میں آپ چلے جاؤ, جو ان کے سائنٹسٹ ہیں, ان کے جو سیکولر اور لبرل لوگ ہیں, کسی پہ نہ جن آئے گا, نہ بھوت آئے گی, نہ چڑیل آئے گی. نہیں یاری بات, اتنے پاورفل ہوتے تو اب تک یہاں آ چکے ہوتے. بولتے مفتی تو ہمارے خلاف 20 سال سے تقریریں کر رہا ہے, کوئی ایک چڑیل تو آتی نا, مجھے تو سب سے پہلے تانے دیتی. کیا خیال ہے کہ یار بس کر, بہت بول لیا تو نے ہمارے خلاف. اب تک کی رپورٹ کے مطابق نہ مجھ پہ جن ہے, نہ بھوت ہے, نہ چڑیل ہے. تو یہ انہی لوگوں کے منجن بکتا ہے جو ان لوگوں کو زیادہ لفٹ کراتے ہیں. تو ہندوؤں میں بھی آپ دیکھ لو, جو ان کے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, سائنٹسٹ ہیں, کوئی نہ جن, نہ بھوت, نہ چڑیل. لیکن جس کا پنڈت سے تعلق ہوگا نا, ہر دوسرے